جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات اقدس و اطہر و اعلیٰ اور بالا واسطے حضرات محترم، اللہ پاک دا نہایت ہی زیادہ فضل و کرم ہے۔ اودی توفیق خاص نل اج جس مقام تے جمع ہوئے ہیں، دعا کرو اللہ تعالی میرا اور تساں ساریاں دا اس مقام تے جمع ہونا اپنی بارگاہ دے اندر قبول و منظور فرمائے۔ اور آج اس پروگرام دا اہتمام کروانے والے احباب جماعت و انتظامیہ جلسہ، اللہ پاک انہوں بھی جزائے خیر عطا فرمائے۔ منتظمین دی طرفوں میرے ذمے جو عنوان لگایا گیا ہے او شرم و حیا اور پردے دے متعلق ہے۔ اے دوویں چیزاں آپس اندر لازم و ملزوم نے۔ شرم و حیا، او شرم و حیا جدا ذکر کتاب و سنت نے کیتا ہے، او نہیں جڑا اسی کوڑوں بنائی پھرنے ہیں۔ اگر کتاب و سنت دے مطابق انسان شرم و حیا نو اپنے اتے نافذ کر لے تو پھر پردہ خود بخود ہو جاتا ہے۔ نہ ہی شرم و حیا موضوع میں پہلی باری بیان کر لگا، نہ ہی تسی پہلی باری سنن لگے ہو، نہ ہی پردے دا موضوع میں پہلی باری بیان کر لگا، نہ ہی تسی پہلی باری سنن لگے ہو۔ کئی باری میں بیان کیتا، کئی باری تسی سنیا، میری زبان چ سنیا، دوسرے علماء دی زبان چ سنیا، لیکن المیہ اے ہے کہ اس دے باوجود بے پردگی بھی بڑھ دی جاندی ہے تے بے شرمی بھی بڑھ دی جاندی ہے۔ سب تو پہلے اے پتہ کرنا چاہیے ہے کہ اے دی اصل وجہ کی، بے پردگی بڑھ جانے کی وجہ کیا ہے، بے شرمی کے عام ہو جانے کی وجہ کیا ہے۔ ہر بندے دی اپنی اپنی سمجھے، سوچے، عقلے، جتھوں تک میں سمجھنا ہاں میری عقل دے مطابق ایک چیز ایسی آئی ہے جیدی وجہ تو اے دوویں چیزاں عام ہو گئیاں نے، اور او دا نام موبائل۔ موبائل آیا ہے، بے حیائی عام ہو گئی۔ موبائل آیا ہے، بے پردگی عام ہو گئی، اور ایسا فتنہ ہے کہ اے دے اگے ہن کوئی سد باب کیتا ہی نہیں جاندہ۔ ہر کوئی موبائل دے فتنے چ مبتلا ہے، پویں تسیوں تے پویں اسیاں، بلکہ معذرت دے نال تواڈے نالوں اسی مولوی بہت ہی فیس بک کٹنے ہیں۔ پہلے جدوں کوئی تصویر بناندہ سی اسی کہندے ساں سورہ حرام،
हुण जिहड़ा साडी तस्वीर खिचे असीं उहनूं कहने आ जज़ाक अल्लाह, भाई तेरी बड़ी मेहरबानी, तू साडी फोटो खिंच लई। बल्कि हुण ते जलसियां दे अंदर स्पैशल एडे लम्मे तूते वाला कैमरा हुंदा है जिहड़ा HD फोटोआं खिंचदा है उलमाए कराम दियां, और फिर अगले दिन उसे कॉन्फ्रेंस दी मकामी न्यूज़ चैनलों ते खबर चलती है ते खबर देने वाली भी बीबी हुंदी है, बगैर पर्दे तो हुंदी है, बगैर सिर दे दुपट्टे तो हुंदी है। स्वाद नहीं आ गया जलसा करन दा। सानू बकायदा मैनू कई बंदियां जलसे तो बाद वीडियो कलाइयां, इस वास्ते भी खुश होएगा। औरत खबरां दे रही खबर शामिल करते हैं भाई फेरू फूल नगर के इलाके से, जहाँ रात सीरत नबी कॉन्फ्रेंस हुई। उलमाए कराम ने बेपर्दगी का रद्द किया और पर्दे पर जोर दिया। ते गल्लां करदी कौन हुंदी, खबरां कौन दे रही हुंदी? वो बीबी जिहदे आपदे सिर ते दुपट्टा नहीं हुंदा, जिहड़ी आप बेपर्दा है। ते मैं मेरे तक जेदी भी आई है ना, तो मैं उन्होंने वापस मैसेज जरूर किया। मैं भी बड़ी गल है माशाअल्लाह, कोई बंदा तुहानू पहली गल भी लोड़ काहदी सी खबर दी, ते जे देनी सी ते कोई बंदा ही लभ लेंदे, तुहानू पूरा जलसा करवा के उलमा सद के तकरीरां करा के, ते तुहानू बंदा कोई ना लभ्या जलसे दी न्यूज़ देने वास्ते। तो मेरे मोहतरम भाईओ, ये एक ऐसा फितना है जिहदे अगे असी सारे रले हाँ ते कोई सदे बाब नहीं हुंदा। दुआ करो अल्लाह इहदे तो मैनू भी बचाए ते तुहानू भी बचाए। सामीन मोहतरम, पर्दा और हया ये अगर दो काम आपां करिए ना ते फिर ये मुमकिन हो सकता है। अल्लाह पाक दे कुरान ने दोवें काम बयान किए हैं। मैं स्टैप बाय स्टैप बयान करांगा। पर्दा पता नहीं कदों बयान करना है, ये ते पता नहीं वो पर्दे दी तकरीर तक मैं पहुंचा कि ना पहुंचा, शर्मो हया तक पहुंचा कि ना पहुंचा। लेकिन ये दो काम करन लई जिहड़े दो काम करने चाहिए ने ना, पहले वो मैं बयान करना। मुमकिन है बयान करने घंटा लंघ जाए तो फिर तुसीं कहो जी पर्दा बयान नहीं होया, तो कोई गल नहीं, फिर सबर करिया जे, पर्दे नूं पर्दे च ही रहण दिया जे। तवज्जो करना, दो काम करने चाहिए। अगर दो काम हो जान तो खवातीन ने इस्लाम पर्दा करनगियां तो शर्मो हया भी आ जाएगा। वो दो काम केड़े ने? पहला शुरू करने दा तवज्जो। मेरी दुआ है मैं जो कुछ बयान करा अल्लाह मेरे समेत सानू सारियां नू उहदे ते अमल करन दी तौफीक अता फरमाए। मेरे और तुसां दे पीरो मुर्शद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पैगंबर दे सीनाए पाक ते नाज़िल होने वाला अल्लाह दा कुरान बयान करदा है। फरमाया कुल्लिल मुमिनीना यग़ुज़्ज़ू मिन अबसारिहिम व यहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम। फरमाया है मेरे महबूब पैगंबर मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोमिनीन नूं गल कह दिओ, मोमना नूं पैगाम दे दिओ। मैं तुहाडे कोलों पुछना वा, जिहड़ा जिहड़ा बंदा तुहाडे विच मोमन नहीं वो हाथ खड़ा करे। जिहड़ा मोमन नहीं है, एदा मतलब है सारे मोमनों को अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह अल्लाह
फरमाया कुल्लिल मुमिनीना, है मेरे महबूब पैगंबर मोमना नू कह दियो। मैं आखिया जिहड़ा बंदा तुहाडे विचों मोमिन नहीं हो हाथ खड़ा करे। किसी ने भी हाथ नहीं खड़ा कीता। ਇਹਦਾ मतलब तुसी सारे मोमन हो अल्हम्दुलिल्लाह। ਇਹਦਾ मतलब है जिहड़ी ऐत अंदर हुक्म दिता जा रहा है वो तुहानू दिता जा रहा है। ऐस ऐत अंदर अगे जिहड़ा पैगाम दिता जा रहा है वो तुहानू दिता जा रहा है, क्योंकि तुसी मोमन हो। अल्लाह पाक फरमाते ने मेरे महबूब पैगंबर मोमना नू कह दियो। अल्लाह जी मैं की आखा। फरमाया यगुद्दू मिन अबसारिहिम, अपनियां नज़रां नीवियां कर लैन, अपनियां अखां नीवियां कर लैन। गली विच खड़ा होवें, बाजार विच खड़ा होवें, चौक विच खड़ा होवें, कोई धी भैन लंघ पवे, नज़रां फाड़ फाड़ के नहीं वेखना। जिथों तक नज़र पैंदी जाए उथों तक मगर वेखदे ही नहीं रहना। यगुज़्ज़ू मिन अबसारिहिम, अपनियां अखां नीवियां कर लैनियां ने, अपनियां नज़रां नीवियां कर लैनियां ने। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। हज़रात मोहतरम सादे लफ्ज़ां दे अंदर इंज समझ लो ताकि तुहानू गल याद रह जाए। कल परसों तरसों तक तुहानू मसला याद रहे। हया एक सुरमे दा नाम है, गैरत एक सुरमे दा नाम है, शर्म एक सुरमे दा नाम है। ये मर्दां वास्ते भी मुफीद है, औरतां वास्ते भी मुफीद है। मर्दां दियां अखां विच होना जरूरी है, औरतां दियां अखां विच होना जरूरी है। मर्द भी एदियां सलाइयां अखां विच पाया करन, बीबियां भी एदियां सलाइयां भर भर के अपनी अखां दे अंदर पाया करन। वो अख जिस अख विच गैरत दा सुरमा पै जांदा है, वो अख जिस अख विच शर्म दा सुरमा पै जांदा है, उदी निशानी की है? ओ धीआं भैणां नहीं तकदी अख, ओ बहु बेटियां नहीं तकदी अख। ओ जिहड़ा नौजवान जिहदी अख विच गैरत दा सुरमा होवे, हया दा सुरमा होवे, शर्म ते भरम दा सुरमा होवे, ओनू कदी नहीं तुसीं वेखोगे कि स्कूल टाइम कॉलेज दे बुवे अगे खड़ा है, स्कूल दे बुवे अगे खड़ा है, मोटरसाइकिलों दे नंबर नोट पिया करदा, रक्शियां दे नंबर नोट पिया करदा। फलानी लड़की फलाने रक्शे ते जांदी है, फलानी लड़की फलां मोटरसाइकिल ते जांदी है, फलां लड़की नू अकैडमी दे विचों इन्ने बजे छुट्टी हुंदी है, फलां लड़की नू फलां कॉलेज दे विचों इन्ने बजे छुट्टी हुंदी है। जिस अख विच गैरत दा सुरमा होवे ओ धीआं भैणां नहीं तकदी। सुबह तजर्बा कर लेना है, सुबह वेख लेना है, सुबह नतारा कर लेना है, सुबह टक ला लेना है, सुबह सोआ तरसा ते सिरे ते गंढ पा लेनी है। सुबह तुसी जदों किसी जवान नू वेखो चौक विच खड़ा है, लंघदियां टपदियां धीआं भैणां नू तकदा है, रक्शियां दे मगर मगर नजर दौड़ांदा है ते मोटरसाइकिल लै लै करके मगरा करदा है। समझ लो ये बेगैरत है, समझ लो ये बेहया है, शर्म से समझ लो ये बेशर्म है, समझ लो ये बदबख्त है, समझ लो ये बदकिस्मत है, समझ लो एडा बड़ा बेगैरत है। इनू हया नहीं आंदा, इनू शर्म नहीं आंदी। एदियां भी ते धीआं होणगियां, एदियां भी ते बहनां होणगियां, एदियां भी ते बेटियां होणगियां। ओए बेगैरता, ओए बेशर्मा, मैं तानू कहना वा जिहड़ा नौजवान इंज करदा नजर आए ओनू पुछ लेना है, ओए दस बेगैरता, दस बेशर्मा, दस बेहयावा, रक्शियां दे मगर फिरना है। हो सकता है ऐस रक्शे दे मगर तू है
تے جس رکشے دے وچ تیری بہن جاندی ہووے او دے مگر بھی کچھ چڑھیا ہووے او دے مگر بھی کو پھردا ہووے اس رکشے دا بھی کسے نے نمبر نوٹ کیتا ہووے اس موٹر سائیکل دا بھی کسے نے نمبر نوٹ کیتا ہووے پھر او دے متھے تے وٹ پین گے پھر او دیاں گلاں لال ہون گیاں پھر او دیاں اکھاں سرخ ہون گیاں پھر انہوں کاوڑ چڑھے گی پھر انہوں غصہ آئے گا تے پھر انہوں کہنا ہے میں نے ایک گل دسنا تیریاں تیاں نے باقیاں دیاں تیاں نہیں تیریاں بیٹیاں نے باقیاں دیاں بیٹیاں نہیں تیریاں عزتاں نے باقیاں دیاں عزتاں نہیں تو کسے رکشے مگر کسے دی تی پین مگر جائیں تے جائے دے کوئی تیری تی پین دا مگرہ کرے تے نجائے دے اپنے لئے قانون ہو رہے ہوراں لئے قانون ہو رہے اپنیاں تیاں پین لئے قانون ہو رہے ہوراں تیاں پین لئے قانون ہو رہے حضرات دی وقار اے سب تو وڈی نشانی ہے بے غیرت دی اے سب تو وڈی نشانی ہے بے شرم دی اے سب تو وڈی نشانی ہے بے حیا دی اللہ پاک دا قرآن مومنین نو خطاب کردہ ہے فرمایا کل المؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم نظرانی میاں کر لے مومنہ اپنی آنکھ نو تھلے کر لے مومنہ لبے گا کی میرے پیغمبر دی حدیث فرمایا وَرَجُلٌ شَابٌ نَشَأَ فِي عِبَادَتِ اللَّهِ او نوجوان ہے بھی جوان ہے بھی ینگ ہے جناب شراباں دے میں خانے بلاندے نے ہے جناب سارا کچھ موجود ہے لیکن ساریاں برائیاں چھڑ کے اکھاں نیویاں کر کے اللہ کو ڈر کے اپنی جوانی دے یام گزار دے فرمایا کل قیامت دا دن ہوئے گا میں جدے جوان نو اپنے عرش دا سایہ نصیب کر دیواں گا ایسا نوجوان اللہ پاک کے عرش کے سائے کے نیچے ہوگا آرام میں ہوگا سکون میں ہوگا کیڑا جڑا باحیا ہے جڑا باشرم جڑا باغیرت ہے اللہ اللہ میں قربان جاواں توجہ کرنا قدرات تیزی وقار اے ہو گیا مردانی گل ہونا کہ بھی ایک اور گل بھی اللہ اللہ توجہ کرنا کہ فرمایا ہے وَكُلِّ الْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ اللہ پاک فرما دینے مومن آپ عورتانوں کہہ دے ہو یقیناً پردے دے اندر میریاں ماما بہنا میری گفتگو سن دیاں گیاں ایویں جویں میں نہ بندیاں کولو سوال کیتا ہے ایویں میں اپنیاں ماما بہنا کولو بھی سوال کرنا چاہنا میری جو ماؤ بہنوں ہاتھ تواڈے کولو کی کھڑے کروانے نے تسی عزت دی جاتے ہو تسی قابل عزت ہو ساریاں مومنات آئیاں ہو میری گفتگو جڑی جڑی مسلمان عورت پردے جمدر بیٹھ کے سن رہی ہے میں انہوں پیغام دے مانگا نہیں میری مومنہ بہن نہیں میری مومنہ ماں اللہ پاک نے ایسا تندر جڑی اگلی گاللہ کیے اے تینوں آکیے کیونکہ تو مومنہ ہے کی آکھیے فرمایا وَقُلِّ الْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ جی میں مردان نظرانی بیاں کر لیاں اے میں بی بی ہو تسی بھی نظرانی بیاں کر لاؤ جی میں مرد اپنی آنکھاں نیچیاں کر لین اے میں بی بیاں بھی اپنی آنکھاں نیچیاں کر لین جی میں مرد عورتاں بننا بیکھیا کرن اے میں عورتاں مرداں بننا بیکھیا کرن جی میں مرد اپنی آنکھاں دے اندر غیرت دا کجلا پان اے میں بی بیاں بھی اپنی آنکھاں دے اندر غیرت دا کجلا پا لین لیکن چونکہ اللہ پاک نے عورت نو مرد واسطے زینت بنایا ہے مرد واسطے کشش دا ذریعہ بنایا ہے مرد دے دل اندر اللہ پاک نے عورت دا میلان رکھے ہے اس واسطے عورت لی کچھ تحفظات زیادہ بیان فرمائے نے فرمایا وَكُلِّ الْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ
من ابصارهن ويحفظن فروجهن اگے کی آکھیا ہے ولا یبدین زینتهن نہیں میری ماؤ بہنو آ حکم تو انو ہو رہا ہے اللہ پاک فرماتے نے عورتوں مومنات عورتوں اپنیاں ندرامی نیویاں کرو اپنے دامن دی حفاظت بھی کرو تے اپنی زینت نو ظاہر نہ کریا کرو اپنی زینت نو چھپا کے رکھیا کرو حضرات دی وقار عورت دے سر تو لگ کے پیرام تک عورت دا پورا وجود زینت ہے عورت دا پورا وجود ہے مرد دے کشش دا سبب بندا ہے اس واسطے عورت نو چاہیدا ہے سر تو لگ کے پیرام تک اپنا پورا وجود کج لوے ہن میں دوسری طرف جانا چاہنا میں آکھا سی نا دو کام کر لئیے تے دو کام ہو جان گے اکھاں نیویاں کر لئیے حیا آ جائے گا مرد بھی اکھاں نیویاں کر لین بیبیاں بھی اکھاں نیویاں کر لین حیا آ جائے گا اور جدوں اکھاں نیویاں ہو جان اللہ دی مینوں قسم ہے جدوں اکھ وچ غیرت دا سرما پہ جائے اکھ مرد دی ہوئے یا اکھ عورت دی ہوئے پھر بندہ ڈولدا نہیں پھر بندہ پریشان نہیں ہوندا بلکہ میں کہاں گا جس مرد دی اکھ وچ غیرت دا سرما پیا ہووے او بازار حسن دے وچوں بھی لنگ جائے تے اکھ چک کے نہیں ویکھدا تسی کہو گے دلیل کتھے آ میں کہاں گا دلیل اللہ دے قرآن وچ کیڑی دلیل ہے اللہ اللہ میں قربان جاواں ایک نوجوان بڑا سونا بڑا سونا نا تو کہدا سونا ہے ماڑیاں جتنی گلاں لال ہو گئیاں تو سمجھنا میں پتہ نہیں کی شے کو ماڑا جے تیرے ڈولیاں چ جان آگے تو سب میں پتہ نہیں کڈا ناڈے خاں او تیرے پلے کی ہے تو اتو سونا ہے وچوں کوڑا ہے اتو گورا ہے وچوں گندہ بورا ہے تو کہدا سونا ہے حیدرہ تینو سونا وکھائیے حیدرہ اللہ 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 تینو سونا وکھاواں ایڈا سونا ایڈا سونا ایڈا سونا نبی پاک فرماتے نے میں اس سونے نو معراج دی رات ویکھیا فرماتے نے جدوں میں سونے دے چہرے تے نظر پائی مینوں انج لگا جویں اللہ پاک نے کائنات دا حسن ادا کر کے اس سونے نو دے چھڑیا ہے ایڈا سونا پتہ لگ گیا نا کون بھلا سیدنا حضرت یوسف علیہ السلام سونا اتوں بھی سونا وچوں بھی سونا اب نبی سے بڑھ کر کس کی آنکھ میں حیا ہو سکتا ہے نبی کی آنکھ میں تو سب سے زیادہ حیا ہے نا اکھاں وچ سرما غیرت دا اکھاں وچ سرما شرم تے بھرم دا کمرہ بند تے سامنے عورت کھڑی ہے وہ کہندی ہے ہئی تلک میرے وال تک ہئی تلک میری جوانی تک ہئی تلک میرا بیوٹی پارلر تک ہئی تلک میرا جمال تک ہئی تلک میرا شباب تک کہے زلیخا یوسف میاں سانو پیار تہاڈا یوسف کہے زلیخا تائیں سانو پیار اللہ دا کہے زلیخا یوسف میاں تیرے دند چمبے دیاں کلیاں یوسف کہے ہزاراں کلیاں مٹی دے بچ رلیاں وہ کہندی یہ تک میرے وال لیکن بیکھیا نہیں کیونکہ آنکھ وچ غیرت دا سرما ہے آنکھ وچ حیا دا سرما ہے آنکھ وچ شرم دا کجلا جو پایا ہوا ہے انج کر کے جناب زلیخا ترلے لیندی رہی لیکن جناب یوسف نے نہیں تکیا اللہ اللہ نے قربان جاواں پھر ایک اور موقع آیا
इत्थे कल्ली जुलैखा उत्थे जनाब मिस्र दियां सारियां जुलैखा कट्ठियां हो गईयां पता नहीं किन्नियां बीबियां अरब दियां जनाब ए मिस्र दियां मुटियारां ए मिस्र दियां जनाब औरतां लैन बन किंज करके बैठियां ने जुलैखा ने आखिया ऐ यूसुफ आओ ते सही ना सैयदना हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम इंज करके गुजरे ने इंज कोलों दी लंघे ने इन्हां हत्थां विच छुड़ियां फड़ियां होईयां ने मेरे यूसुफ ने अपनियां नज़रां थले रखियां आईयां जमीन ते नजरा रख के जनाब दे यूसुफ जा रहे ने वड्डिया सोहणिया इधर वेख मैं तेनू सोहना वखांदा पिया वां उन्हां तरले मारे होणगे पता नहीं की कुछ कीता होएगा बल्कि एक मुफस्सर ने इत्थों तक लिखिया है हजरत यूसुफ जदों लंघे ना इन्ना हुसन जनाब दे यूसुफ दा मिस्र दियां मुटियारां हैरान हो गईयां वेख के फरेबता हो गईयां ते हर किसे दी तमन्ना है वे यूसुफ नजर चुक के किते मेरे वाली वेख लवे दूसरे दी तमन्ना है मेरे वाल वेख लवे तीसरे दी तमन्ना है मेरे वाल वेख लवे अक क्यों ना अपने हत्थां ते छुरियां मारियां एक ने छुरी मारी मैं छुरी मारांगी मैनू दर्द होएगी मैं हाय करांगी हो सकता है मेरी हाय नाल यूसुफ मेरे वाल वेख लवे एक ने छुरी मारी हाय बोली नहीं वेखिया दूसरे ने छुरी मारी हाय बोली नहीं वेखिया तीसरे ने छुरी मारी हाय बोली नहीं वेखिया जनाब दे यूसुफ ने अपनी नजरां चुक करके एक बारी भी नहीं वेखिया फरमाया नी बीबियो तुसी जिन्नियां मर्जी छुरियां मारी जाओ असी तुहाडे वाल वेखना जिन्नियां मर्जी छुरियां मारी जाओ असी तुहाडे वाल वेखना पक्की गल है जिन्नियां मर्जी छुरियां मारी जाओ जिन्नियां मर्जी छुरियां मारी जाओ जिन्नियां मर्जी छुरियां मारी जाओ असी तुहाडे वाल वेखना जिन्नियां मर्जी छुरियां मारी जाओ जिन्नियां मर्जी छुरियां मारी जाओ असी तुहाडे वाल वेखना ये मिस्र दियां औरतां हाथां ते छुरियां पता नहीं तुसीं किधर टुर गए मिस्र दियां औरतां अपने हाथां ते छुरियां पईयां मारदियां ने फरमाया असी को तुहाडे वाल वेखना है अख विच गैरत दा सुरमा है अख विच गैरत दा सुरमा है अख विच हया दा सुरमा है अख विच शर्म दा कजला है ऐ मन चन्ना जिस अख विच गैरत दा सुरमा आ जांदा है ओ अख बदारे हुसन चो भी लंघ जावे ते अख चुक के किसे वाल किसे दी धी पैण वाल नहीं जांदी क्योंकि उस अख विच गैरत दा सुरमा आ जांदा है अल्लाह सानू अपनियां अखां विच ए गैरत दा सुरमा पाण दी तौफीक अता फरमाए अल्लाह अल्लाह हो गया पहला मसला हुण सुनिए दूसरा मसला जदों अख विच गैरत दा सुरमा आ गया अखां नीवियां हो गईयां ते आपे ही शर्म आ जाएगा आपे हया पैदा हो जाएगा पहली गल ते दूजी गल सुन लो हजरत जी वकार दूजी गल की है गौर करते जाना दरा दूसरा पैगाम मैं देना चाहना अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान अच्छा मैं कहा रुका आया सुफ अच्छा मैं समझा बाद दफा होंदा ना मसले दा को रुका हे बाबा मोहम्मद अली आया है अल्लाह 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 पाक भाई उन्होंने सेहत अता फरमाए तवज्जो रखो बस बात तुसी गौर ना सुनो अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना हजरात जी वकार गौर करते जाना दरा हजरात जी वकार हुण मैं अगली गल करना चाहना अल्लाह पाक फरमाते ने वकुल्लिल मोमिनाती यागुज़्ज़ना मिन अबसारिहिन्ना व याफज़ना मेरी बात तो समझ आ रही कि नहीं आ रही पक्की गल कुछ करके हथ करो मैंने पता लगे कि कोई समझ नहीं आ रही ओ हो बल्ले बल्ले बड़ी गल है अल्लाह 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 तो मैं चेक कर रहा तुम भी जाग रहे हो कि सुते पे हैं अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना जाग रहे हो ना मेरी और तुसां दे पीर मुर्शिद जनाबे मुहम्मद थोड़ी जी तुम मिठाई ना खवावा कौन अल्लाह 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 है इसमें मोहम्मद दिल की ज़िया सुबहान अल्लाह एक बारी सुभान अल्लाह मैं कहना एक बारी तुसी कहना क्योंकि इथों रोटी मैं भी नहीं खादी ते तुसी भी नहीं खादी कि तुसी खादी नहीं खादी फिर आप इको जी होए ना है इसमें मोहम्मद दिल की ज़िया सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह और जिक्र खुदा है रूह की ग़िज़ा सुबहान अल्लाह
सुबहान अल्लाह सरकार दो आलम पर है फिदा कौनैन का हर जर्रा जर्रा सरकार दो आलम पर है फिदा कौनैन का हर जर्रा जर्रा जिसने देखा मसरूर हुआ सुबहान अल्लाह है इसमें मोहम्मद दिल की दया सुबहान अल्लाह। यार बात तुम तवज्जो करके सुनो, ये पैसों की कोई लोड़ है, जान लग गया मैं लैके ही जाने नहीं, छड़दा नहीं इंशाअल्लाह। एक बार तुम तवज्जो रखो, गल नु सुनो। अल्लाह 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 खैर तवज्जो करो जरा हजरात दी वकार तवज्जो करना। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे सीने ते नाज़रन वाला कुरान फरमाया कुल्लिल मोमिनाती यग़ज़ुज़ना मिन अबसारिहिन्ना, बीबियां भैणां भी नजरां नीवियां कर लैन, अपने वजूद दी हिफाजत कर लैन। अगे एक होर लफ्ज़ आखिया है वला युबदीना ज़ीनतहुन्ना, बीबियां अपनी जीनत भी ज़ाहिर न करया करन, बीबियां अपनी जीनत भी ज़ाहिर न करया करन। हुण जिहड़ियां बीबियां अपने सिर ते दुपट्टा ही नहीं लैंदियां, दसोगा भला जिन्हां बीबियां ने सिर ते दुपट्टा नहीं लिया होया, वाल औरत दी जीनत है ने कि कोई ना है ना? जड़ी औरत ने सिर ते दुपट्टा ही नहीं लिया, एदा मतलब है उन्हें अपनी जीनत नूं ज़ाहिर कीता है। कुरान कहंदा वला युबदीना ज़ीनतहुन्ना, कईयां बीबियां ने कपड़े जिहदे पाए ने उन्हां दे बाजू ही नंगे ने, ते दसो भला ये भी औरत दी जीनत है ने कि नहीं? औरत दी जीनत ने, लिहाजा उन्होंने इस ऐत उते कदों अमल कीता है वला युबदीना ज़ीनतहुन्ना। लिहाजा समझिए मेरी बात नो, मैं टेक्निकली जड़ी गल तुहानू समझाना चाहना। हज़रात मोहतरम जो तक पर्दा हो नहीं सकता जदों तक औरत इस्लामी लिबास नहीं पहनेंगे। जदों औरत को इस्लामी लिबास पहना दिता जाएगा फिर औरत कभी भी बेपर्दा नहीं होएगी। हमारा मुआशरा तो इतना अजीब है, बड़ी माजरत के साथ सिर दे दुपट्टे इंज मुक गए ने। ओ जाओ सुबह किसी मर्जी बड़े शॉपिंग मॉल ते जाके निक्कियां निक्कियां धीयां रानियां दे सूट लवो, जे तानू किसी सूट नाल दुपट्टा मिल जाए तो फिर आके ये बड़े बड़े ब्रांडेड सूट, किसी सूट के साथ दुपट्टा होता ही नहीं है। छोटियां छोटियां साडियां धीयां रानियां दे सूट दुपट्टा कोई नहीं नाल, ये निक्कियां निक्कियां धीयां रानियां दे सिर तो दुपट्टे छीन दे पैने ताकि ये जदों वड्डियां होण इन्हां नूं दुपट्टा लैण दी आदत ही न रहे। मुसलमान की बहू बेटी के सर से दुपट्टे को नोचा जा रहा। इस वास्ते जरूरी है, सब तो पहले जरूरी है लिबास। जदों लिबास समझ अंदर आ जाएगा खवातीन दा पर्दा खुद ब खुद हो जाएगा। हज़रात दी वकार अपने अपने घरां दे अंदर अपनियां अपनियां धीयां रानियां दे लिबास चेक करो, जाके अपनियां बेटियां दे लिबास चेक करो ना। कोई धी रानी जिहदा सूट ना पाए जिहदे विच उहदे बाजू नंगे होण, बेशक छोटी धी रानी क्यों ना होए, छोटी बच्ची भी पूरा लिबास पहने, पूरा लिबास पहने, सिर ते दुपट्टा रखे। हुण आदत बन जाएगी, जदों जवान होएगी इबादत बन जाएगी। अल्लाह अल्लाह ने कुर्बान जावा। इस वास्ते मेरे मोहतरम भाइयों धीयां रानियां नूं मैं पैगाम देना वा, पूरे पूरे बाजू पहनो, सिर ते दुपट्टा ले लो। अल्लाह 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 ते मैं उन्हां अपनियां मावां भैणां नाल भी गल करना चाहना वा जिहड़ियां कहंदियां ने ओए मौलवीओ पर्दे दा दौर पुराना हो गया, पर्दे दा दौर पुराना हो गया, हुण ते साडे कोलों वालां दा भार नहीं चुकिया जांदा, तुसीं दुपट्टियां दे भार दी गल करदे हो। असीं नहीं सिर ते दुपट्टा लेना, असीं नंगे मुंह फिरना है। कर लो जो करना है मौलवीओ, असीं सिर नंगा ही रखना है, असीं मुंह भी नंगा ही रखना है। कर लो जो करना है।
असी की करना है, असी ते कुछ भी नहीं करना मेरी ये बहना, लेकिन एक मैसेज तेनू जरूर देना है। चलो वेखने तेरी जो मौलवियां नाल शर्त लग गई है कि तू कहनी है मैं मुंह नंगा ही लैके फिरना है। वेखने कदों तक मुंह तेरा नंगा रहिंदा है, कदों तक मुंह नंगा रखनी है। बाजार जानी है नंगे मुंह जानी है, गिफ्ट सेंटर जानी है नंगे मुंह जानी है, कॉलेज जानी है नंगे मुंह जानी है। चलो वेखने कदों तक नंगा मुंह रखनी है। लेकिन मेरी ये बहना तू हार जाना है, ये शर्त तू हार जाना है, मैनू पता है तू हार जाना है। एक दिन तू इंज दा हरना है। ए तेरा चेहरा जेड़ा तू कहनी है मैं नहीं कजना, एक वक्त आना है यही चेहरा तू पहले जनाब ये तेरा कफन दियां चादरां विच टकिया जाना है। यही तेरा चेहरा फिर कबर दियां सलातां विच टकिया जाना है। यही तेरा चेहरा फिर जनाब कबर दी मणामण मिट्टी थले टकिया जाना है। उदों मैं तेरी कबर ते खलो के पूछना है नहीं मेरी ये भैणा तू ते शर्त लाई हुई सी मेरे नाल, मैं नहीं मुंह टकना। अज वेख तेरा मुंह इंज टकिया गया है कि हुण तेरी अम्मी भी वेख नहीं सकदे, हुण तेरा अब्बा भी वेख नहीं सकदा। खोल के कन्न सुन ले मेरी ये भैणा नी, पढ़ ले कुरान जे कुछ मर्तबा लेना नहीं। इस जहान उत्ते सदा बैठ नहीं रहना नहीं। ये टिकटॉकरां कोई नहीं बचाना। वेखिया ही कराची वाली टिकटॉकर नू, वेखिया ही लाहौर वाली टिकटॉकर नू जेदे फाल पर बड़े सन, पर जदों दुनिया तो गई ते लाश संभालण वाला कोई भी नहीं सी। मेरी ये बहना गलत फहमियां विचों निकल जा। नहीं मेरी ये बहना ये गलत फहमियां विचों अपने आप विचों कढ ले। खोल के कन्न सुन ले मेरी ये बहना नी, पढ़ ले कुरान जे कुछ मर्तबा लेना नहीं। इस जहान उत्ते सदा बैठ नहीं रहना नहीं। अज या कल मौत सिर उत्ते आई आ। अल्लाह अल्लाह ने कुर्बान जावा। लिहाजा तियां रानियां नु पैगाम है फरमाया वला युबदीन ज़ीनतहुन्ना, अपनी जीनत नु ज़ाहिर नहीं करना, अपनी जीनत नु छुपा के रखना है। अल्लाह अल्लाह ने कुर्बान जावा। जीनत नु छुपाण वास्ते एक ते लिबास इस्लामी करना है ते दूसरा की पाना है बुरका। की पाना है बुरका। बड़ी माजरत के साथ, बड़ी माजरत के साथ आज कल का बुरका इतना फैंसी बुरका है, इतना फैंसी बुरका है कि बंदा ना चाहते हुए भी औरत की तरफ देखता है। बड़ी माजरत बात तो बात यही कहने धियां रानियां मामा भैणा रोज असीं बुरका पा लिया जिवें दा बुरका तुसीं पांदियां सानूं पता है। वो बुरके ते इतने नक्शो निगार ने, वो बुरके ते इतने फुल बूटे ने, वो बुरका इतना इतना जनाब अजीब कपड़े दा बनया होया है। मेरी ये बहना शरीयत तेनू बुरके दा नहीं कहंदी, शरीयत तेनू जीनत छुपाण दा कहंदी है। तू जीनत वधाई जानी है, तुम शरीयत को चक्कर नहीं दे सकती। तुम समझो बुरका पहन के हम शरीयत को चक्कर दे देंगे ना। जिन्हें पैदा किया है, जिन्हें तेनू बनाया है, ओदे नाल तो नहीं इंज हो सकदा। उसने ये नहीं कहा कि तुम बुरका पहनो, उसने कहा तेरी जीनत जाहिर ना हो, तेरी जीनत छुपी होनी चाहिए, कोई जीनत ना देखे। अल्लाह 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 नहीं मेरी ये भैणा मैनू एक गल ते दसना, तू ये भी चाहनीए कि मेरी इज्जत भी बची रवे, ते भी चाहनीए कि सब तो पहला पिंड च जिहड़ा फैशन आवे मैं करा। तू ये भी चाहनीए, ये भी चाहनीए कि मेरे वाल अख उठा के कोई ना वेखे, ते भी चाहनीए कि मैं बादू नंगे लैके फिरया करा। नहीं मेरी ये बहना मैनू एक गल ते दसना, बाजारों जो बंदा दो केले लैके आवे
ایک کیلا چھلکے سمیت رکھے ایک تو چھلکے اتار کے رکھ دے وے دس خاں پلا جس کیلے تے چھلکائے ہو دے تے مکھی کوئی نہیں آنی ہو دے تے کوکروچ کوئی نہیں آنا ہو دے تے جراثیم کوئی نہیں آنا تے آ جڑا کیلا چھلکیاں تو بغیر پیا ہے اے دے تے مکھیاں تے آن گیاں جدو کیلے تو چھلکا اتریاں ہویا ہوئے گا پھر مکھیاں بھی آن گیاں پھر کوکروچ بھی آن گے پھر گندے جراثیم بھی آن گے پھر گندے بیکٹیریے بھی آن گے نی میری یہ بہنا اپنے وجود نو تو اسلامی لباس وچ رکھ لے تے پھر میں بیکھنا ماں کون تیرے وال بیکھدا ہے اللہ اللہ اپنا لباس سونا بناؤ اسلامی بناؤ سادہ بنا لباس انجدہ ہونا چاہیے لباس انجدہ ہونا چاہیے اس لباس دے وچو تیری زینت تو کیا انجدہ برکہ پایا کر کے تیرے برکے والے کسی دی نظر ہی نہ پوے اللہ اللہ نے قربان داما میری نانی محترمہ اللہ پاک انہاں دی مغفرت فرمائے وہ ٹوپی والا برکہ ریا کر دیا سن میں نو آج بھی یاد ہے نانی محترمہ نے کدی برکے نو استری تک نہیں سی ماری برکہ وٹا نال بھریا آیا کردا سی اینے وٹ ہوندے سن برکے تے ایک دن میں اپنی نانی محترمہ نو آکھیا امی جی اے برکے نو استری کیوں نہیں کر دیا جے میں بچہ کرنا چھوٹا اور میں بیٹا برکے نو اینے وٹ پہ ہونے چاہیے نے کوئی ویکھے ہی نہ بھائی نظر پاوے ہی نہ جے کسے دی نظر پہ بھی جاوے تے وٹاں دی وجہ تو نظر اور پاسے چلی جائے زینت انج لکائی جا سکتی ہے عورت دا مانا پردہ آئے لفظی عورت کا مانا ہی پردہ ہے عورت دا مانا پردہ آئے اسلام گواہی تیرے آئے عورت نو رکھو پردے بچ اے قرآن گواہی تیرے آئے پردہ نہیں ہونا چاہیے دا اے شور سنائی تیرے آئے اے طور طریقہ دنیا دا کچھ اور دکھائی تیرے آئے میں مرد دے دوش پدوش چلاں گی اے عورت رٹ لگا رہی میں نو کہندے نے چپ کر بولی نہ قوم ترقی تے جا رہی ہے اللہ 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 میں قربان جاواں میری یہ بہنا تو ہجے پردے والیاں بیبیاں دیاں گلاں نہیں سنیاں تو گلاں سننی امریکہ دیاں بیبیاں دیاں تو گلاں سننی انڈیا دیاں بیبیاں دیاں آ میں تینو گل سناواں جڑیاں حیادار ہوندیاں نے کیویں دیاں ہوندیاں نے دو تیاں دو بہناں سکیاں تے اللہ دا قرآن ذکر کردا ہے کدی آ بھی واقعات سنیا کرو نوجوان اے تسی کدی کسی امریکہ دے گلوکارہ دیاں گلاں سن دیو تے کدی کہہ دیاں تے پھر پردے والیاں گلاں اپاں نو کدوں یاد رہنیاں تے پھر کدوں شرم و حیا رہنا ہن جیڑے منڈے نے صبح تو لگ کے شام تک سدھو موسے والا سننا ہے جنہیں رکشے دے اگے دے پیچھے سدھو موسے والا ہی لوانا ہے جنہیں اپنی شرٹ دے ایتھے بھی سدھو موسے والا تے پیچھے بھی سدھو موسے والا تے پھر او جویں دے او سنے گا تے کی پھر نماز پڑھے گا پھر وہ نکلے پاسے آئے گا نہیں آؤ میں بتاؤں تمہیں یہ سنا کرو حضرت موسیٰ علیہ السلام مصر تو چلے نے تے مدین گئے مدین تے داخل ہوئے نا تے ایک کھوہ ہے اتھو لوگ بکریاں نو پانی پلا رہے ہیں تے نال تھوڑے جے دور ایک درخت ہے او درخت دے تھلے جا کے بیٹھ گئے اینج حضرت موسیٰ پیغمبر بیٹھے نے تے سامنے دا ویو نظر آ رہا ہے تے سامنے دے ویو نو اللہ قرآن اندر انج بیان کردا ہے فرمایا اللہ پاک فلما ورد ماء مدین وجد علیہ امتا من الناس یسقون ووجد من دونہم امرأتین تذودان قال ما خطبکما قالتا لا نسقی حتی یصدر الرعاء وَأَبُونَا شَيْخٌ كَبِيرٌ فَسَقَى لَهُمَا ثُمَّ تَوَلَّى إِلَى الظِّلِّ وَقَالَ رَبِّ إِنِّي لِمَا أَنزَلْتَ إِلَيَّ مِنْ خَيْرٍ فَقِيرٌ
अतुहु इहदाहुमा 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 तमशी अलस्तिहया क़ालत इन्ना अबी यदऊका लियजज़ियका अजरा मा सक़ैत लना फलम्मा जाअहु वक़स्स अलैहिल क़सस क़ाल ला तख़फ़ नजौत मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन। हज़रत मूसा पैगंबर ने वेख्या आओ सामने कुमाए लोग बकरियां नूं पानी पिलांदे पे ने 4 5 10 15 20 25 बंदे रल के वो वड्डा सारा बोका पानी वाला खिचदे ने ते बकरियां नूं पानी पिलांदे ने। 2 यंग लड़कियां जवान लड़कियां औ पर अपनी बकरियां दा रेबड़ लै करके अलग खड़ियां ने ना आप बंदियां विच रलदियां ना बकरियां नूं रलन देंदियां। ये कौन कह देता है तुम्हें पता नहीं कहां से पढ़ती हो तुम मेरी बहनों, इस्लाम औरत को कैद करता है। आ तुसी कदी नहीं पढ़िया बीबियां ने बकरियां पईयां चरांदियां ने किथे लिखिया औरत घरों निकल नहीं सकती, किन्ने लिखिया औरत बाहर जा नहीं सकती, किन्ने लिखिया औरत काम काज कर नहीं सकती। आ पढ़ो हां कुरान विच की लिखिया है 2 लड़कियां जवान लड़कियां अपनियां बकरियां चरान आईयां ने लेकिन समझण वाली गल वे कि मर्दां विच रलदियां नहीं पईयां, मर्दां विच रलदियां नहीं पईयां। परा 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 दूर दूर इन्हां मर्दां पानी पिलाया लै करके अपनियां बकरियां रवाना हो गए। ये हुण 2 लड़कियां जड़ियां ने ये बेचारियां सिनफे नाज़क ने माड़ियां ने बच्चियां ने इन्हां कोलों बोका पानी वाला खिचिया नहीं जांदा पिया। अल्लाह अल्लाह ने कुर्बान जावां ते बकरियां डियां तिराइयां ने को जड़ा जमीन ते पानी डुलिया है ना को गदैड़ा मदैड़ा पानी वो पींदियां पईयां ने वो जड़ा पी लेंदियां ने प्यास नहीं बुझदी ते गिल्ली जमीन ते ज़बाना ला के ज़बाना इंज चट दियां पईयां ने बकरियां इतनियां प्यासियां बकरियां। हज़रत मूसा पैगंबर दूर बैठे हुए सन जवान सन वेख्या ते रहा ना गया कोल चले गए जाके फरमाते ने माँ खतबुकुमा नी बीबीओ मसला की है तुहाडा। एदा तर्जमा इंज करन वाला करदा है मूसा आखिया तुसियां कलियां क्यों माल चरावण आइयां पर्दे विचों रो कर बोलियां नेक बाप दियां जाइयां बाप साडा बुढ़ड़ा खोया अत जुस्से विच कमजोरी असी दोवें भैणा बकरियां चारीए ते वीर न साडा कोई। ओए दर्दे दिल रखण वालिया जबाना जे साडे कोल चल के आके साडे दिल दा दुखड़ा सुन लगा है ते फिर सुनना असी मजबूर बणियां वा इस उमर दे विच ओ जिस उमर विच कुड़ियां गुड्डियां नाल खेड़दियां ने कदों दिल करदा है बाहर बकरियां चरान जंगलां विच निकलणों सानू मजबूरियां बाहर लै करके आंदा है। अब्बा जी बुढ़े बड़े हो गए ने ते वीर अल्लाह पाक ने दिता कोई नहीं, भरा अल्लाह पाक ने दिता कोई नहीं। चलो यार अज इस मजलिस दी अंदर इस वसात नाल दुआ भी कर लैने या अल्लाह जिन्हां घरां विच वीरे नहीं अल्लाह वीरे अता फरमा दे। अल्लाह जड़ियां भैणां वीरियां तो तरसियां ने अल्लाह उन्हां नूं वीरे अता फरमा दे। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावां जवाना जे रब सानू वीरा दिता हुंदा ना असीं ना रख रख ना थकदियां, असीं ना लै लै ना थकदियां, असीं प्यार कर कर ना थकदियां। जान दिओ ना भैणां किन्ना प्यार कर दियां ने अपने वीरियां नाल, जान दिओ ना भैणां किन्नी मुहब्बत कर दियां ने अपने वीरियां दे नाल। अल्लाह कोल दुआ करो ना जिन्ना भैणां दे वीर जिंदा ने अल्लाह पाक वीरियां नूं सेहत अता फरमा देवे। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावां आ साडा मसला है। हजरत मूसा पैगंबर नूं तरस आया आपने कल्ले ने पानी वाला बोका खिंचिया। नबी ताकतवर होता है, नबी को अल्लाह पाक को कुव्वत अता फरमाता है। इंज बोका पानी वाला खिंचिया रिजार जाके बकरियां नूं पानी पिलाया। इन्हां बकरियां लईयां ते तुर पईयां लै के तुर पईयां। वीर जी आ भी गल सुनने वाली है, यकीन जानो एक एक स्टेप तेने ने सबक ने बकरियां नूं पानी पिलाया, ओनू दिल दा दुखड़ा सुनाया। लेकिन इन्हां
सारियां गल्लां दे बावजूद मजाल बच्चियां दी तरबियत कितनी जबरदस्त है। मजाल वो तो नहीं जानदियां कि वक्त दा नबी है, ते नहीं जानदियां कि अल्लाह दा पैगंबर है, उन्हां दे नज़दीक ते एक नौजवान है ना, लेकिन मजाल जे तियां ने को लचक वखाई होवे, मजाल जे को थैंक यू दा जुमला तक बोले होवे, मजाल को शुक्रिया तक दा जुमला तक बोले होवे। ए बाप दी तरबियत दा असर है। बाप ने सिखाया है नी मेरियो तियो कोई जिन्ना मर्जी नरम हो जाए अपनी लिमिट नू क्रॉस नहीं करना, नी तियो लिमिट विच रहना है। कायदे विच रहोगियां ते फायदे विच रहोगियां, कायदे चो निकल जाओगियां ते फायदे चो निकल जाओगियां। वापस टुर पईयां अपने घर पहुंचियां ते बाप ने की वेखिया है। अकलमंद बाप बैठे हो ना इस मजले में, चिट्टियां चिट्टियां दाड़ियां वाले बाबे बैठे हो। और बुजुर्गो इधर मेरे वाल वेखिया जे आज ये काम बापां दे अकलमंद बाप इंज करया करदे ने। जांदियां नाल बाप ने दो सवाल कीते, नी मेरियो तियो मैनू दो सवालों के जवाब चाहिए ने। एक ते बकरियां रजियां होइयां पहले भुखियां होंदियां सन, अज बकरियां रजियां होइयां ने। अगे तरियाइयां होंदियां सन, अज बकरियां रजियां होइयां ने, वखियां बाहर निकलियां होइयां ने। ते आ भी तुसी वक्त तो पहले गईयां जे। हालांकि दो अपोजिट चीज़ां ने। बकरियां रजाण वास्ते बकरियां नू चराना पेगा, चराण वास्ते ज्यादा देर चराना पेगा। ज्यादा देर चराओगियां ते वक्त बहुता लगेगा, वक्त बहुता लगेगा ते तुसी लेट आओगियां। लेकिन मामला सारा उलट है। बकरियां रजियां होइयां वखियां निकलियां होइयां ते तुसी छेती आ गईयां। नहीं मेरियो तियो दी वजह की है? वेखो ना किड्डी बरीक जी गल है, वेखो ना किड्डा बरीक जिहा नुक्ता है ते आम जिहा है, लेकिन उस गैरतमंद बाबा ते बड़ा वड्डा है जिहदे सिर उत्ते गैरत दी पग होवे, जिन्हों अपनी पग दा फिक्र होवे। ओ पुछदा है मैं तैनू भी कहांगा, पुछया कर अपनी धी राणी नू, नहीं मेरी धीए मेरी ते तनख्वाह इन्नी नहीं, दस तेरे कपड़ियां दे जोड़े एडे सोहणे कित्थों आ जांदे ने। नहीं मेरी धीए मैनू दस ते सही ना, छुट्टी दा टाइम जो 2 बजे दा है तू 4 बजे क्यों आनी है? एक पुछया कर। इस तो पहला कि लोग पुछन लग जान बाबा फलां जगह ते तेरी बेटी नू वेखिया खैर ते है वे, अज तू पुछेगा इज्जत दे कख बच जाणगे, कल लोग पुछणगे उन्हीं दिनों पगड़ी थले जा पई होएगी, फिर इज्जत दे कख इकट्ठे करने बड़े औखे हो जाणगे। नहीं मेरियो धीओ बकरियां रजियां होइयां तुसी जल्दी आ गईयां, इहदी वजह क्या है? उन्हां अगो आख्या अब्बा जी ना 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 शक नहीं करना, परेशान नहीं होना। पर मैं नहीं बेटा ये गल नहीं, गल कड्डो जिहड़ी असल गल है ना, इंप्रेस नहीं करना, असल गल दसो असल गल की है। और गल सुनो मुंडियो नौजवानों, ये मेरी बात भी नोट कर लो, मेरिया धियां राणियां भी, मेरिया मावा भैणां भी नोट कर। मां बाप तो कदी कोई गल नहीं लुकाई दी। जे मां बाप तो तुहाडा कुछ लुकना हुंदा, अल्लाह पाक तानू दुनिया ते कछियां पवा के पैदा करदा, रब तानू दुनिया ते कपड़े पवा के पैदा करदा। मां बाप के सामने तुम बढ़ना आए हो, इसलिए आए हो कि उनके सामने कुछ छुपा हुआ नहीं है तुम्हारा। अल्लाह पाक ने तानू इंज करके मां बाप दी झोली च पाया, नंगे आए हो मां बाप दे सामने। मां बाप तो ताड़ा कुछ नहीं लुकिया, जदों ताड़ा मां बाप तो लुकिया कुछ नहीं, फिर लुकांदे क्यों जे? फिर पुज्जी च गुड़ पांदे क्यों जे? फिर मां बाप तो हकीकत छुपांदे क्यों जे? फिर परेशान क्यों हुंदे जे? याद रखो अल्लाह ना करे कोई मसला बने, मां बाप तो कदी गल लुकाई दी नहीं लुकाई। अल्लाह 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 नहीं मेरी यतियो गल वादे करो, गल खोलो, गल की है? उन्हें आखा बाबा जी गल वे, एक नौजवान मिलिया, उन्हें साड़ियां बकरियां नू पानी पिलाया। गल सुनिया जे जरा, ओ जवानो गल सुनिया जो भला की कहंदे, इन्नहु लकवियुन अमीन। नी मेरी धीओ ओ जेड़ा नौजवान जिन्हें तुहाडियां बकरियां नू पानी पिलाया किवें दा नौजवान है? ते थियां ने 2 जुमले बोले, कवियुन अमीन। बाबा ताकतवर बड़ा सी, एडा ताकतवर सी को ने कल्ले ने पानी वाला बोका खिंचिया। अगली गल बड़ी प्यारी है, अमीन बाबा ओ बड़ा अमानतदार सी। बाबा साडा दुख सुन के रोंदा सी, पर अख चुक के साडे वाल नहीं सी वेखदा। बाबा
साडा दुखड़ा सुन के बोके भर भर के बकरियां नूं पिलांदा सी पर नज़र चुक के नहीं सी वेखदा। ओए किसे दियां धीआं राणियां दियां मजबूरियां तो नजायज फायदे ना उठाया करो, किसे दियां धीआं राणियां नूं जलील न करया करो, किसे दियां मजबूरियां तो नजायज फायदे ना उठाया करो, किसी दियां नजायज मजबूरियां तो फायदे ना उठाया करो, और किसी नूं ब्लैकमेल न करया करो, अल्लाह तो डरया करो, अपनी अखां विच अमानत पैदा करो ना। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दे बारे तियां की कहंदियां ने, इन्नहू कबीयुन अमीन, बाबा एडा अमानतदार सी कोने नजर चुक के साडे वल वेखिया ही कोई नहीं। गल आ गई ना नजर ते, जिस अख विच गैरत दा सुरमा पै जाए अख कदों तां उठ दिए। बाबा बड़ा मानवदार सी। हुण बाबा जी ने आखिया पुत्र इंज करो ना, दोवां दे विच एक लड़की जाए ते जाके उन्हें मेरे कोल बुला के लैके आए। हुण उन्हां दोवां धीआं विच एक धी टुर पई है। हुण हज़रत मूसा पैगंबर नूं बुलाण जाण दईए, बाप नूं भी नहीं पता कि नबी है, धी नूं भी नहीं पता कि नबी है। उन्हां वास्ते काम नौजवान कुरान दा वाक़या है। हुण ओ टुर पई है ते मेरियां मावां भैणां मेरे कोल पुछण खां ये जो घरों निकली किवें निकली, इन्हें बुरका पाया कि नहीं पाया। गल बुरके तो तुरी ना, ये भी ते आखर तुसीं भी घरों निकल दियां जे ते बुरका पांदियां जे, ये भी घरों निकलीए। इन्हें बुरका पाया कि नहीं पाया, इन्हें स्काफ पहनिया कि नहीं पहनिया, इन्हें सिर ते दुपट्टा लिया कि नहीं लिया, इन्हें नकाब रखिया कि नहीं रखिया। अल्लाह सोनिया मैं की जवाब देवां? आका दियां बालियां दियां खवातीन मावां भैणां नूं धीआं राणियां नूं मैं की दसां? ये पुछदियां ने ए जो लड़की घरों निकली है जिहदा तुसीं कुरान विच जिक्र कीता है, अल्लाह बुरका किवें दा पाया, अल्लाह ने चादर किवें दी लई है? फरमाया गल सुन वाइदा ते खतीबा, इको गल इन्हां नूं दस दे केड़ी? फरमाया फजा आतो इहदाहुमा तमशी अलस्तिया। ना पुछ बुरकियां दा, ना पुछ नकाबां दा, ना पुछ चादरां दा। अल्लाह पाक फरमाते ने मैनू अदा चलना एडा पसंद लगा, मैं कयामत तक ओदी टोर नूं हया करार दिता। ना पुछो किवें दी चादर पा के टुरी, हया नाल टुरी। ए ना पुछो बुरका किवें दा पा के टुरी, हया नाल टुरी। ए ना पुछो नकाब किवें दा पा के टुरी, वो हया नाल टुरी। जदों हया आ जाएगा फिर बुरका ते लिबास इंज दा हो जाएगा कि ताडे बुरके नूं रब हया करार दे। जदों हया होवे, जदों गैरत होवे, फिर बीबी भैन टुरदी जावे, आसमान दा रब आखे अस्तमशी अलस्तिया, हया नाल जा रही है। ये हया दी जरूरत है, ये गैरत दी जरूरत है, ये शर्म ते बरम दी जरूरत है। ये जदों पैदा हो जाएगा यकीन जानो फिर पर्दा भी हो जाएगा, फिर शर्म भी आ जाएगी, फिर हया भी आ जाएगा। आओ मर्द भी खवातीन भी अपनी अपनी आँखां दे अंदर गैरत पैदा करिए, हया पैदा करिए। अल्लाह पाक दी बारगाह दे अंदर दुआ है, मैं जो कुछ बयान कीता है अल्लाह अमल दी तौफीक अता फरमाए। व आखिर जंबर किथे है? कहंदे ने मदनी साहब जंबर आ गए। हाय हाय दुआ करो जंबरों अगे भी आ जान। बस ठीक है, मैं बंदा के नाम आका जहां भी लिया जाएगा, जिक्र उनका जहां भी किया जाएगा। ज़ौक़ ही ज़ौक़ सीनों में भर जाएगा, सारी महफिल में जलवे लपक जाएंगे। हम अकेले मदीना निकल जाएंगे और गलियों
گلیوں میں قصدن بٹکی جائیں گے اے مدینے کے زائر خدا کے لیے داستان حرم مجھ کو یوں مت سنا بات بڑی جائے گی دل مچل جائے گا میرے محتاط آنسو چھلکی جائیں گے ہم اکیلے مدینہ نکل جائیں گے اور گلیوں میں قصدن بٹکی جائیں گے اور دعا کرو چھتی آ جائے اور دن کھولو ود اے ہن جڑی ہے نا میں پڑھ کے آ جڑی نظم ہے نا پڑھ کے تے میری بس ہو گئی بس اس تو بعد پھر ود ماں دے پیار نالوں کسی دا پیار نہیں ماں جیسا دنیا تے کوئی غم خار نہیں ود ماں دے پیار نالوں کسی دا پیار نہیں ماں جیسا دنیا تے کوئی غم خار نہیں ماں ایک ایسی ہے عظیم ہستی لگے ماں باجوں اپنی بیگانی بستی لب جائے ماں جتوں ایسا کوئی بازار نہیں ود ماں دے پیار نالوں کسے دا پیار نہیں ماں دیو شان رب وکری بنائیے پوچھیو دے کوڑو جندی ٹر گئیو مائیے ماں جیسا جگ وچ لب دا پیار نہیں ود ماں دے پیار نالوں کسے دا پیار نہیں او میں ان تھک گیا دن کھولو بدلو کو رات ہے مکے دی دن کھولو بدلو کو رات ہے مکے دی کدی جا کے میں کھو او کدی جا کے میں کھو کیا بات ہے مکے دی دن کھولو بدلو کو رات ہے مکے دی جیڑا بھی کو دیکھ لیندہ مکہ تے مدینہ ہے جیڑا بھی کو دیکھ لیندہ مکہ تے مدینہ ہے اسے ویلے اندہ لوگ ٹھارے جاندہ سینہ ہے اسے ویلے اندہ لوگ ٹھارے جاندہ سینہ ہے سانو بھی دکھا دے مولا سانو بھی دکھا دے برسات تو مکے دی دن کھولو بدلو کو رات ہے مکے دی کہنے بیٹا نہیں ہے دعا کرو اللہ پاک نے ایک سال بیٹا عطا فرمائے